नाम दहू नसल्ली अला मोहम्मद बारिक वसल्लम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सुल्तान कमर है। मेरा ताल्लुक़ कराची से है। मेरी एज 58 है। 35 साल मैंने जॉब की है सीमेंट इंडस्ट्री में। अब अप्रैल में मैंने कुछ वीडियो देखी थी यूट्यूब पर, तो मुझे इंटरेस्ट हुआ पाकिस्तान स्टॉक का। तो अली अकबर साहब की वीडियो कुछ नज़र से गुजरी, तो फिर उनसे कांटेक्ट हुआ। उन्होंने अप्रैल में एक ग्रुप क्रिएट किया, वो हमने ज्वाइन किया। अल्हम्दुलिल्लाह आज इस ग्रुप में बहुत मेंबर हैं और सबसे बड़ा फ़ायदा हमें ये हुआ कि हमें सीखने का मौका मिला। और जो चीज़ जिसकी हमें अलीफ में भी नहीं पता थी वो आज अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सीखी है। और अब तो मतलब ऐसी बात है, ट्रेडिंग कर रहे हैं। और इसमें सबसे बेहतर जो है वो सबसे अच्छा प्रोसेस जो है वो सीखने का ही है। और जिस तरह से वो अली अकबर साहब का अंदाज़ है बताने का, उसमें आपने किस तरह कंपनी सिलेक्ट करनी है, किस तरह आपने सेक्टर सिलेक्ट करने हैं, कंपनी को आपने किस तरह चेक करना है, फंडामेंटल देखनी है, टेक्निकल देखनी है, फाइनेंशियल रिपोर्ट आपने मतलब असिस्ट करनी है। और फिर स्टॉक के जो है मतलब आपने किस तरह से परचेज़ करना है, एंट्री जोन 1 2 3, इसी तरह आपका जो है मतलब सेल जोन होता है। और सबसे अच्छी बात उनकी ये है कि मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए, दोनों सूरत में आपको फ़ायदा होना चाहिए। ये स्ट्रेटेजी उनकी बड़ी ज़बरदस्त थी जिसको हमने सीखा, और ये वाकई ज़बरदस्त, इससे बहुत मतलब फ़ायदा भी हुआ। और इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आगे भी फ़ायदा होगा। बस मेरी एक मुख्तसर सी वीडियो बनाना चाह रहा हूँ क्योंकि अपलोड का मुश्किल होता है फिर। तो इसमें यही है कि ये बड़ी ज़बरदस्त फील्ड है। हम तो खैर से काफ़ी लेट हो गए, बहरहाल देर आए दुरुस्त आए। इसमें हमारे जो बच्चे यूनिवर्सिटी में हैं और जो तालीम से फ़ारिग हो चुके हैं उनको आना चाहिए। और इसमें पोटेंशियल बहुत है। छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट करें, इंशाल्लाह 5,000 से अकाउंट खुलता है और आगे इसमें बड़ी ग्रोथ है। तो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो कामयाबी होगी। तो जैसा भी हो आप सब लोग इसको ज्वाइन करें और इसमें इंशाल्लाह पार्टिसिपेट करें, तो अल्लाह ने चाहा तो कामयाबी होगा। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर हो, हम सबको अपनी हिफ्ज़ो मान में रखे। और बस मेरी तरफ से अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुदस्सिर खान खटक है और मैं आर्म्स P6 पायनियर ग्रुप का तब से मेंबर हूं जब से सर अली अकबर साहब ने इस ग्रुप को तश्कील दिया है। इस ग्रुप में आने से पहले और अब भी मैं मुख्तलिफ़ कारोबार से मुंसलिक हूँ और मैं 15 साल से मुसलसल अपना बिज़नेस कर रहा हूँ, जिसमें मुझे काफ़ी दफ़ा बहुत सारे लॉस भी उठाने पड़े। लेकिन अपने इन लॉसेस को पूरा करने के लिए मुझे कोई ऐसा प्लेटफॉर्म चाहिए था कि जिनसे मैं अपना लॉस भी पूरा कर लूँ और अपनी आने वाली नस्लों को भी ऐसी एक फील्ड दे दूँ कि जिनको मेरा एक्सपीरियंस ट्रांसफ़र हो सके और उनको एक ऐसा नॉलेज मैं उनको दे दूँ कि जिनसे उनके लिए लाइफ में स्ट्रगल ख़त्म हो जाए और बहुत इजीली वो पैसा अर्न कर सकें। तो मैं इसके लिए मुख्तलिफ़ बुक्स पढ़ता रहा, मेंटोर्स को देखता रहा। तो बहुत सारे मेंटोर्स को जानने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि सर अली अकबर साहब जो डॉक्टर हैं इस वक्त, तो डॉक्टर मीन्स कि वो PhD डॉक्टर हैं। तो मैं डॉक्टर अली अकबर साहब को मैंने सिलेक्ट किया अपने मेंटोर के तौर पे, क्योंकि मैंने जब उनको एक्सप्लोर किया तो मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि यही वो शख्स हैं कि जो हमें हमारे मसाइल से निकाल के और हमारी नस्लों तक को ये संवार सकते हैं। और जो स्ट्रगल लाइफ में हमने की या हम कर रहे हैं, तो वो हमारी जो आने वाली यूथ है या हमारे आने वाले जो बच्चे हैं उनको नहीं करनी पड़ेगी। तो मैंने इस ग्रुप को ज्वाइन किया और इस ग्रुप में आने से पहले मुझे स्टॉक एक्सचेंज का इल्म तो था, लेकिन प्रैक्टिकली मुझे समझ नहीं थी कि मैं इस काम को कैसे करूं। मैंने बहुत सारी बुक्स पढ़ी हुई थी, पीटर लंच की, जॉन ग्राहम की, और उसके अलावा वारन बफे की, और बहुत सारी बुक्स मैंने पढ़ी हुई थी स्टॉक्स पे, लेकिन मुझे प्रैक्टिकल करना नहीं आता था और मुझे हेजिटेशन थी कि मैं क्या करूँगा, कैसे करूँगा। तो सर अली अकबर की टीम को ज्वाइन करने के बाद वो सारी जो मेरी प्रॉब्लम्स थी वो सॉल्व हो गई और बड़े अहसन तरीके से आहिस्ता आहिस्ता करके उन्होंने हमें ट्रेन किया। अब मैं इस कंडीशन में हूँ कि मैं किसी भी कंपनी को एनालाइज करके उसके मुख्तलिफ एनालिसिस करके जो हमें सिखाए गए हैं ग्रुप में, तो मैं किसी भी कंपनी को एक्सप्लोर करके तो मैं ये प्रेडिक्शन कर सकता हूँ कि फ्यूचर में ये कंपनी हमें कितने % प्रॉफिट दे सकती है। तो ये सर अली अकबर साहब की बदौलत ही हम इस काबिल बन सके, क्योंकि हम जिन जिन फील्ड्स में काम करते रहे थे वो बड़ी हार्ड फील्ड्स थी
اور مارکیٹ کی فلکچویشن اس میں بھی بہت تھی اور ایک ہارڈ ورک تھا اس میں. جبکہ علی اکبر صاحب ہمیں اسمارٹ ورک کی طرف لے کے آئے اور میں ان کا بہت مشکور ہوں اپنے تمام گروپ کی طرف سے, کیونکہ ہمارے گروپ میں بہت سے اچھے لوگ ہیں جو بڑے سینسیبل اور ایجوکیٹڈ لوگ ہیں اور جو سمجھتے ہیں بزنس کو. تو وہ سب اس بات پہ میرے ساتھ متفق ہیں کہ سر علی اکبر صاحب نے اسٹاک مارکیٹ میں تو پھر آپ کبھی اس میں لاس نہیں کریں گے, آپ ہمیشہ اس میں فائدہ کریں گے اور آپ کو ہمیشہ اس میں فائدہ ہوگا. ہم نے ہمیشہ یہ سنا ہے کہ بلینز اور ٹریلینز لوگوں کے اسٹاک مارکیٹ میں ڈوب گئے, لیکن ہم نے کبھی یہ نہیں سنا کہ بلینز اور ٹریلینز لوگوں نے کما بھی لیے. تو لوگ نقصان کی بات تو کرتے ہیں لیکن فائدے کی بات نہیں کرتے. تو یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جس پر ہمیں سوچنا چاہیے کہ کیوں لوگ فائدے کی بات نہیں کرتے, کیونکہ یہ امیروں کا کھیل ہے اور یہ امیروں کا بزنس ہے. اور عام جو لوگ ہیں ہماری طرح کے جو نارمل آدمی ہے اس کو اس چیز کی سینس نہیں ہے کہ یہ سونے کی کان ہے ایکچولی, جس کے بارے میں امیر ہمیں نہیں بتانا چاہتے. لیکن اب ہمیں الحمدللہ سر علی اکبر صاحب کی شکل میں ایک ایسے مینٹور مل چکے ہیں کہ جو ہمیں اس کان کو کھودنے کے طریقے سکھا چکے ہیں. تو میں آپ سب بھائیوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ سر علی اکبر صاحب کے اس گروپ کو جوائن کریں اور جتنا ہو سکے اس کو سیکھیں اور ہماری ٹیم کا حصہ بنیں, کیونکہ یہ آپ کے آنے والی نسلوں کے لیے اور آپ کے لیے ایک بہترین بزنس ہے. جیسے باقی ہم لوگ ٹریڈیشنل بزنس کرتے ہیں, یہ بھی اس طرح کا ایک بزنس ہے. تو جو آدمی آلریڈی بزنس میں ہے اس کے لیے اس کے ڈائنامکس کو سمجھنا بہت زیادہ ایزی ہے, اتنا مشکل نہیں ہے. کوئی بھی 8ویں پاس لڑکا لڑکی بہن ہماری بھائی ہمارا ہمارے بزرگ 60 سال کے 70 سال کے مڈ ایج کے لوگ لڑکیاں ٹرانسجینڈر سب جو ہیں جتنے بھی ہماری کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ سب لوگ اس کو بڑی ایزیلی سیکھ سکتے ہیں. لیکن صرف اور صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ لوگ ایک اچھے مینٹور کو آپ چنیں. اور چونکہ ہم لوگوں نے بہت محنت کر کے اپنے ان مینٹور کو ہم نے جانچا اور ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ وہ مینٹور اور یہ وہ شخص ہیں جو ہم سب کا اور آپ کا اور ہمارے بچوں کا اور ہماری پوری کمیونٹی کا اسپیشلی ہم پاکستانیز کا مستقبل سنوار سکتے ہیں. تو میں آپ سب کو دعوت دوں گا کائنڈلی ہمیں جوائن کریں اور سیکھیں. اگر آپ کو کچھ نہیں آتا تب بھی آپ سیکھیں, کیونکہ ہمیں بھی آج سے پہلے کچھ نہیں آتا تھا, لیکن آج الحمدللہ ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم پریڈکشنز کر سکتے ہیں, ہم سٹاکس لے سکتے ہیں, ہم انالیسس کر سکتے ہیں, ہم جہاں چاہیں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اس میں کتنا پروفٹ کیسے کمانا ہے. تو میری آپ لوگ سے ریکویسٹ ہے سب سے کہ آئیں اور ہمیں جوائن کریں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. سو نائس آف یو, جزاک اللہ خیر. تو سر علی اکبر کی ٹیم کو جوائن کرنے کے بعد وہ ساری جو میری پرابلمس تھیں وہ سالو ہو گئیں اور بڑے احسن طریقے سے آہستہ آہستہ کر کے انہوں نے ہمیں ٹرین کیا. اب میں اس کنڈیشن میں ہوں کہ میں کسی بھی کمپنی کو انالائز کر کے اس کے مختلف انالیسس کر کے جو ہمیں سکھائے گئے ہیں گروپ میں, تو میں کسی بھی کمپنی کو ایکسپلور کر کے تو میں یہ پریڈکشن کر سکتا ہوں کہ فیوچر میں یہ کمپنی ہمیں کتنے % پروفٹ دے سکتی ہے. تو یہ سر علی اکبر صاحب کی بدولت ہی ہم اس قابل بن سکے, کیونکہ ہم جن فیلڈز میں کام کرتے رہے تھے وہ بڑی ہارڈ فیلڈز تھیں اور مارکیٹ کی فلکچویشن اس میں بھی بہت تھی اور ایک ہارڈ ورک تھا اس میں. جبکہ علی اکبر صاحب ہمیں اسمارٹ ورک کی طرف لے کے آئے اور میں ان کا بہت مشکور ہوں اپنے تمام گروپ کی طرف سے, کیونکہ ہمارے گروپ میں بہت سے اچھے لوگ ہیں جو بڑے سینسیبل اور ایجوکیٹڈ لوگ ہیں اور جو سمجھتے ہیں بزنس کو. تو وہ سب اس بات پہ میرے ساتھ متفق ہیں کہ سر علی اکبر صاحب نے ہمیں ایک ایسے سونے کی کان عطا کر دی ہے اور ہمیں ایک ایسا علم دے دیا ہے کہ ہم اب ساری زندگی ہم اور ہماری نسل سونے کی کان کو کھودتے رہیں گے اور اپنے لیے ہیرو اور جواہرات اور سونا نکالتے رہیں گے اور یہ کبھی ختم نہیں ہوگی, کیونکہ بلین اور ٹریلینز کا دھندا ہے, بزنس ہے, بازار ہے. جیسے کہ آپ فروٹ مارکیٹ میں بزنس کرتے ہیں, صبح آپ سٹاکس لیتے ہیں, شام کو بیچ دیتے ہیں, پھر کچھ فروٹس کو یا ویجیٹیبلس کو آپ اس کو پیرشیبل گڈس کو آپ اس کو اسٹور کر لیتے ہیں. تو جب اس کا ریٹ ریز ہوتا ہے, چونکہ آلریڈی میں خود پیرشیبل گڈس میں کام کرتا ہوں, تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ کولڈ سٹوریج میں کچھ پروڈکٹس کو جن کی سپلائی زیادہ ہوتی ہے تو ہم اس کو کولڈ سٹوریج میں سیو کر لیتے ہیں. جب کنٹینرز کو ہم سیو کر لیتے ہیں تو پھر جب سپلائی کم ہوتی ہے اور ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے تو ہم اسی کو اپنے جو ہمارا سٹور کا مال ہے ہم اس کو لے آتے ہیں اور پھر ہم اس کو مارکیٹ میں اچھے ریٹس میں سیل کر دیتے ہیں. تو ہم لاس سے بھی بچ جاتے ہیں اور ایک اچھا پروفٹ ہم کما لیتے ہیں. سیم پوزیشن اور سیم فارمولا سٹاکس کے بزنس میں بھی ہے. تو اگر آپ سٹاکس کو اچھے طریقے سے ڈیمانڈ اور سپلائی کے کھیل کو سمجھتے ہوئے اور کمپنیز کی مختلف جو ان کی پورٹ فولیوز ہیں اور کمپنیز کی مینجمنٹس کو اور کمپنیز کو اگر آپ اسٹڈی کر کے ان کی رپورٹس پڑھ کے اگر آپ اس کو سمجھ کر کام کریں گے اسٹاک مارکیٹ میں تو پھر آپ کبھی اس میں لاس نہیں کریں گے, آپ ہمیشہ اس میں فائدہ کریں گے اور آپ کو ہمیشہ اس میں فائدہ ہوگا. ہم نے ہمیشہ یہ سنا ہے کہ بلینز اور ٹریلینز لوگوں کے
स्टॉक मार्केट में डूब गए, लेकिन हमने कभी ये नहीं सुना कि बिलियंस और ट्रिलियंस लोगों ने कमा भी लिए। तो लोग नुकसान की बात तो करते हैं लेकिन फ़ायदे की बात नहीं करते। तो ये एक ऐसा पॉइंट है जिस पर हमें सोचना चाहिए कि क्यों लोग फ़ायदे की बात नहीं करते, क्योंकि ये अमीरों का खेल है और ये अमीरों का बिज़नेस है। और आम जो लोग हैं, हमारी तरह के जो नॉर्मल आदमी है, उसको इस चीज़ की सेंस नहीं है कि ये सोने की कान है एक्चुअली। सर अली अकबर के इंस्ट्रक्शन से शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन और जो आज तक हमने लर्न किया एक नए बिज़नेस को, वो इंफॉर्मेशन शेयर करूँगा इंशाल्लाह। तो सबसे पहले तो मैं एक सिविल इंजीनियर हूँ, 13 साल का मेरा कंस्ट्रक्शन का एक्सपीरियंस है। 3 साल पाकिस्तान में, को 10 साल बाहर मल्टीनेशनल कंपनीज में। उसके बाद पाकिस्तान में पीआई की फ्रेंचाइज है, टिकटिंग की, वो रन कर रहा हूँ। पेट्रोल पंप का बिज़नेस है, एग्रीकल्चर का बिज़नेस है, और प्रॉपर्टी खरीदो फरोख्त का शुरू से ही कोई 12-13 साल 15 साल की है। इससे ये जो है वो इसमें इंटरेस्ट था और मैं कर रहा हूँ लाइफ में। लेकिन ये सारे काम जो आज तक किए हैं वो बहुत हार्ड किए हैं। तो अभी कोई ऐसे काम की तलाश थी जिसमें जो है वो थोड़ा सॉफ्ट कॉर्नर भी हो और इजी टू गो हो, मतलब कभी आप उसको जो है वो इन कैश करना चाहें इजीली हो जाए। तो ये 5-6 माह से अली अकबर साहब के जो चैनल्स हैं डिफरेंट तुर्की के बारे में, अज़रबैजान, अदर बिजनेसेस, और साथ साथ फिर शेयर सबको सुन रहे थे। तो फिर जो है वो इसी तरह हम बड़े मुतासर हुए और इनकी मेंबरशिप बाकायदा ली, इसको सीखने के लिए, समझने के लिए। इनका जो तरीक़ाकार है बहुत क्लोज टू प्रैक्टिकल है, जस्ट थ्योरी नहीं है। मतलब ये बहुत सिंसेरिटी से चीज़ों को डिलीवर कर रहे हैं, हमें संजीदा रखते हुए। मतलब बड़ी माइनर सी फीस, 1000 कोई फ़ी नहीं है मंथली, वो चार्ज मतलब मेंबरशिप की फ़ी है। और उससे ये है कि थोड़ी सीरियसनेस लेना चाह रहे हैं। बंदा जब तक किसी काम से सीरियस नहीं होता, खा वो कितना मुश्किल हो या आसान हो, तो उसको सीख नहीं सकता। ये मेरा ख्याल है इनकी टोटल, इनको जो है इनकी बातों को और इनके एक्शन को स्टडी किया जाए, बेसिकली ये अपना नॉलेज है वो दूसरों तक डिलीवर करना चाह रहे हैं, उसके वो तमाम तरीके इस्तेमाल करते हैं टाइम टू टाइम जो ज़रूरी हो। तो ये तो रहा आज तक का एक्सपीरियंस। बाकी एज मेरी 49 है, अल्हम्दुलिल्लाह एक बिज़नेस फैमिली से तल्लक है, फादर भी, ग्रैंड फादर भी और मैं भी सब बिज़नेस में। तो वो थे, चले गए, इंतकाल कर गए, और हम अपना ड्यूटी कर रहे हैं। बाकी स्टार्ट लेते हैं कि हमने इस जो स्टॉक मार्केट का नॉलेज है, इससे पहले तो हम यही सोचते थे कि जनाब ये जो स्टॉक मार्केट है लेने से, और उसके बाद हाउ टू मेक द पोर्टफोलियो। और इस बिज़नेस को जब हमने एज ए प्रोफेशन अपनाने का सोचा, तो उसका पोर्टफोलियो बुनियादी चीज़ है कि आपने कितनी इन्वेस्टमेंट करनी है, किस तरह करनी है और कब करनी है। इसमें रिस्क रिवार्ड फैक्टर है कि 1 in 3 है, 1 in 4 है, 1 in 5 है, 1 in 3 एंड प्लस होना चाहिए। ठीक है, ये हमने सीखा। और फंडामेंटल एनालिसिस में उसका ऑडिट रिपोर्ट का कंपनी को स्टडी करना है, देखना है कि फ्री फ्लोट 40% से ज़्यादा ना हो, कंपनी प्रॉफिट में जा रही हो, उनकी कंपनी के जो डेटर्स लिस्ट ज़्यादा ना हो, अदायगियाँ ज़्यादा ना हो, लॉसेस में ना हो। कंपनी मैनेजमेंट जो है वो देखने की ज़रूरत होती है, जो लालची करप्ट ना हो। और इसमें ये है कि ये देखना होता है कि ये अभी बाइंग पोजीशन में है या नहीं है, सेल पोजीशन में है या नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हमने जो है वो इसमें मतलब हमने बाकायदा इस ग्रुप को ज्वाइन करने से 1 by 1 जो है वो सीखने। इसके अलावा ये है कि ब्रोकर का, इसमें ब्रोकर का कोई ऐसा रोल नहीं है। ब्रोकर जस्ट प्लेटफॉर्म है। हम पहले समझते थे ब्रोकर सब कुछ करता है, ऐसा कुछ नहीं है। ब्रोकर एक प्लेटफॉर्म है, अपने शेयर आपने खुद डिसाइड करने हैं, पोर्टफोलियो खुद बनाना है, उसको मॉनिटर करना है डेली बेसिस पे, और उसके ज़रिए थोड़ा सा माइनर सा 2-3 पैसा उसका, जैसे आड़त मंडी में, सब्ज़ मंडी में एक वो मंडी वाले का रोल होता है, इसी तरह ब्रोकर का एक रजिस्ट्रेशन है, एक प्रोसेस है,
वो जस्ट एक उसका यही रोल है, लेकिन फैसले आपके खुद के होने चाहिए। और मैं ये हाईली रिकमेंड करता हूँ यंग जनरेशन को, स्टूडेंट्स को, बिजनेसमैन को, रिटायरिंग एज वालों को कि इस बिज़नेस को, इस ग्रुप को ज्वाइन करें और इसको सीखें, समझें। बहुत दिलचस्प बिज़नेस है, सीख के समझ के करें और एज ए ट्रेडर ना ज्वाइन करें, एज ए इन्वेस्टर ज्वाइन करें। लॉन्ग टर्म में थोड़ी इन्वेस्टमेंट बना के अच्छा पोर्टफोलियो बनाएं, अच्छी कंपनी सेलेक्ट करें, इसको स्टडी करें। और जब आप इसमें इन्वेस्ट करेंगे आप ज़्यादा सीरियस हो जाएंगे। जब अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे, जब किसी और का इन्वेस्ट करने की जिम्मेदारी लेंगे और सीरियस हो जाएंगे। तो विद द पैसेज ऑफ टाइम हार्ड वर्किंग से आप इस फील्ड को सीख सकते हैं। लीगल है और एज़ पर गवर्नमेंट लॉज के मुताबिक है, टैक्सेस वगैरह कटते हैं। आप एक बिज़नेस का, चलते बिज़नेस का इसके ज़रिए हिस्सा बन जाते हैं। मैंने बहुत दिलचस्प पाया। आई थैंक यू वेरी मच। इंट्रोडक्शन हुआ जब स्टॉक मार्केट का मैंने शुरू किया तो मैंने खुद सुना और उसमें रह गया चीज़ें जो स्टॉक मार्केट के बारे में सर ने क्वेश्चन किए हैं, वो मैं अभी ऐड अप करना चाहूँगा। आप लोगों का थोड़ा टाइम लूँगा। इसमें यह है कि हमें सर को ज्वाइन करने से पहले स्टॉक मार्केट का कोई इतना खास नॉलेज नहीं था। हम यही समझते थे कि यहाँ लोग पैसा लगाते हैं, डूब जाता है, फ्रॉड हो जाता है। और इवन मेरा नॉलेज इतना भी नहीं था कि मैं जो ब्रोकर के टिप्स हैं उसको समझ सकूं। पर ब्रोकर शुरू में टिप्स देता था, ये शेयर ले लो, ये शेयर ले लो, लगता था कि वो हमारे साथ हमदर्दी कर रहा है। लेकिन जब इसको हमने सीखा तो हमें पता चला वो तो कुर्बानी के बकरे ढूंढ रहा है। मतलब वो जो चीज़ बेचना अपनी चाह रहा है, अननोन इनोसेंट लोग उसके पीछे कहते हैं हमारा दोस्त है, फ्रेंड है, उसको खरीद लेते हैं। लेकिन वो उस वक़्त मैंने उनको कहा भाई ये तो जो है वो सेल जोन में है, यहाँ परचेज बनती नहीं है। मतलब नॉलेज की वजह से हमने क्रॉस क्वेश्चनिंग शुरू की, फिर उनको पता चल गया, उन्होंने टिप देने बंद कर दी। अच्छा, ये तो था कि हमने जब शुरू किया हमारा नॉलेज कैसे डेवलप हुआ। तो ये जो हमने आम PSX को जब ज्वाइन किया, बकायदा मेंबरशिप थोड़ी सी सर ने रखी है जस्ट टू मेक अस सीरियस टू लर्न मोर। तो उसमें हमारा जो है नॉलेज जो डे बाय डे जो है वो डेवलप हुआ। जैसे हमने ये सीखा कि हाउ टू फिल्टर द बेस्ट कंपनी 5 लाइन फार्मूला के तहत। तो उसको जो है वो 5 लाइन ड्रॉ करनी है। जब हमने उसको फिल्टर करना है PSX www.psx.com में सब कंपनीज हैं, फिर dps.psx.com.pk में जाके उनको जो है वो फिल्टर करना है कंपनीज को, प्रॉफिट वाली जो है। तो उसमें हमने फिर 5 लाइन फार्मूला सीखा कि ये अभी सेल जोन में है या बाई जोन में है, री एंट्री 1 में है, री एंट्री 2 में है, यहाँ परचेज बनती है नहीं बनती, यहाँ सेल बनती है नहीं बनती। ये बेसिक शौर जो है हमें इसका जो है वो डेवलप हुआ। तो इस मतलब ग्रुप को ज्वाइन करने से, ये एजुकेशन लेने से। और उसके बाद हाउ टू मेक द पोर्टफोलियो। और इस बिज़नेस को जब हमने एज ए प्रोफेशन अपनाने का सोचा तो उसका पोर्टफोलियो बुनियादी चीज़ है कि आपने कितनी इन्वेस्टमेंट करनी है, किस तरह करनी है और कब करनी है। इसमें रिस्क रिवार्ड फैक्टर है कि 1 in 3 है, 1 in 4 है, 1 in 5 है, 1 in 3 एंड प्लस होना चाहिए। ठीक है, ये हमने सीखा। और फंडामेंटल एनालिसिस में उसका ऑडिट रिपोर्ट का कंपनी को स्टडी करना है, देखना है कि फ्री फ्लोट 40% से ज़्यादा ना हो, कंपनी प्रॉफिट में जा रही हो, उनके कंपनी के। वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद इस्लाम है और मेरा सहीवाल से तल्लुक़ है। 23 साल मेरी उम्र है। और रही बात स्टॉक एक्सचेंज की, तो स्टॉक एक्सचेंज के बारे में मुझे कोई इल्म नहीं था। पहले मेरा यही ख्याल था कि स्टॉक एक्सचेंज बड़े लोगों का कारोबार है, बड़े लोगों का कारोबार है जिनके पास लाखों करोड़ों अरबों रुपए हों। तो फिर मैं एक ड्रामा देख रहा था जिसमें हुमायूं से, आई थिंक वो उस ड्रामे का नाम मेरे पास तुम हो, जिसमें हुमायूं सईद का एक रोल आया था कि उन्होंने अपनी सारी प्रॉपर्टी बेचकर स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टमेंट कर दी। तो वो पैसा 2 दिन के अंदर डबल हो गया। आई थिंक 70 करोड़ रुपए थे, वो 2 दिन के अंदर डबल हो गए। तो उन्होंने एक जुमला कहा था कि लोग कमा रहे हैं, मैं क्यों ना कमाऊँ। यही जुमला मुझे पसंद आया और मुझे खुशी हुई कि मैं भी कमा सकता हूँ। तो मैंने स्टॉक एक्सचेंज पर रिसर्च शुरू कर दी। फिर 1-2 वीडियो देखते देखते मुझे ना सर अली अकबर साहब, अल्लाह उनकी ज़िंदगी लंबी करे, सर अली अकबर साहब की वीडियो
دیکھی میں نے، اس میں انہوں نے یہی بتایا، سب لوگوں کے لیے یہی پیغام تھا کہ ہم 5,000 روپے سے اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ شروع کر سکتے ہیں۔ تو یہ میرے لیے سنہری موقع تھا، تو میں نے سر علی اکبر صاحب کا گروپ جوائن کیا، اور اس میں مجھے یہی سکھایا گیا۔ آئی تھنک مجھے 2 مہینے ہو گئے ہیں گروپ جوائن کیے کو، اور مجھے یہی سکھایا گیا کہ اسٹاک ایکسچینج میں کام کس طرح کیا جاتا ہے، تو کمپنی کو سلیکٹ کیسے کیا جاتا ہے۔ لیکن اب الحمدللہ، پہلے مجھے کچھ نہیں پتا تھا، لیکن اب الحمدللہ میں ایک ایسی کمپنی سلیکٹ کر سکتا ہوں کہ جو مجھے اچھا پروفٹ دے۔ اور میں اپنی عمر کے لوگوں کو یہی کہنا چاہوں گا کہ وہ اسٹاک ایکسچینج میں کام کریں، یہی عمر ہے کمانے کی، یہی عمر ہے انویسٹمنٹ کرنے کی، کیونکہ پھر جب ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں، یہ دنیا، ان کو پیسوں کی بہت ضرورت ہے، آگے آگے پیسوں کی ضرورت پڑے گی ہمیں، تو جب ہمیں فنینشیل سٹریس ہوگا تو ہمیں کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا۔ اور اگر میں اپنا ہی بتا دیتا ہوں کہ اگر میں ہی ابھی سے ہی شروع کر دیتا ہوں، انویسٹمنٹ شروع کی ہے الحمدللہ، تو 2-4 سال بعد میں جب میرے اوپر ذمہ داریاں بڑھیں گی تو مجھے کوئی فکر نہیں ہوگی الحمدللہ۔ تو میں لوگوں کو یہی کہنا چاہوں گا کہ وہ سر علی اکبر صاحب کا گروپ جوائن کریں، اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں نالج حاصل کریں۔ میرا خیال ہے، بلکہ میرا ماننا ہے کہ بندے کو ایک ہی موقع ملتا ہے زندگی بدلنے کا، اور وہ موقع مجھے مل گیا، اور میں چاہتا ہوں کہ سب کو وہ موقع ملے۔ آپ سب سر علی اکبر صاحب کا گروپ جوائن کریں اور اپنے آپ کو موقع دیں۔ السلام علیکم دوستو، میرا نام غلام مرتضیٰ ہے اور میرا تعلق پاکستان کے دونوں صوبوں، صوبہ سندھ اور صوبہ پنجاب سے ہے۔ 2008 سے میں بزنس کر رہا ہوں اور ان دونوں صوبوں میں میرا آنا جانا پڑتا ہے، اور میری کوالیفیکیشن جو ہے وہ ماسٹرس ہے۔ پہلے مجھے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں تھا۔ پھر جب میں نے ARMPSX گروپ آج سے 6 ماہ پہلے جوائن کیا تو میں اس کا دوسرا یا تیسرا ممبر تھا۔ اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے، ترکی کے حوالے سے، سر علی اکبر کی میں نے بزنس ایکٹیویٹیز کے حوالے سے بہت ساری ویڈیوز دیکھی تو مجھے انفارمیشن ملنا شروع ہو گئی۔ جب انہوں نے اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں گائیڈ لائنز دینا شروع کی تو پھر میرا انٹرسٹ اور بھی بڑھتا گیا اور میں نے اسٹاک ایکسچینج کو پڑھنا شروع کر دیا۔ اس سے پہلے تو ہم یہی سنتے آ رہے تھے کہ آج اسٹاک ایکسچینج میں اربوں روپے ڈوب گئے، آج اسٹاک کریش ہو گئی۔ زیادہ تر سگنلز ہمیں بروکر سے ہی ملتے تھے اور ہمیں کافی گہرائی میں علم نہیں تھا اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں، جیسے کہ پاکستان کی 1/3 آبادی بھی اسٹاک ایکسچینج میں شامل نہیں ہے۔ جب میں نے ویڈیوز دیکھنا شروع کر دیے تو پھر مجھے کافی نالج ملنا شروع ہو گئی، جیسے ٹیکنیکل انالائسس کے بارے میں، فنڈامنٹل انالائسس کے بارے میں، اور سینٹیمنٹل انالائسس کے بارے میں، اور سیزنل انالائسس کے بارے میں، اور بھی بہت سی نالج مجھے ملنا شروع ہو گئی۔ تو پھر جب میں نے یہ نالج گین کی تو پھر مجھے بہت ہی زیادہ شوق پیدا ہو گیا کہ میں آج ہی مارکیٹ میں انویسٹ کر دوں۔ تو پھر سر نے ہمیں گائیڈ لائنز دی کہ ابھی صحیح وقت نہیں ہے، اس کا ٹائم ابھی نہیں ہے انویسٹ کرنے کا۔ اس وقت مارکیٹ 49,500 کی جا رہی تھی، اور سر نے ہمیں ویڈیوز میں بہت سے طریقے بھی کمپنیز سرچ کرنے کے سکھائے ہیں کہ کمپنیز کو کیسے سرچ کیا جائے، کب کمپنیز کی چھانٹی کرنی ہے، کب انویسٹ کرنا ہے اور کب ایگزسٹ کرنا ہے، اور کب پروفٹ لے کے نکل جانا ہے۔ یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ سر نے ہمیں لیکچرز میں دی اور ہمارا ویژن کلیئر ہو گیا۔ پھر آخرکار ایسا وقت بھی آ گیا، سپتمبر یا اکتوبر کا مہینہ، جس میں سر نے ہمیں گرین سگنل دے دیا کہ اب آپ انویسٹ کر سکتے ہیں۔ تو پھر ہم نے جو بھی ہمارا بجٹ کے حساب سے تھا وہ ہم نے انویسٹ کرنا شروع کر دیا۔ میں اس گروپ سے کافی مطمئن ہوں کیونکہ ہماری پہلے ٹریننگ ہو چکی تھی، تو پھر میں نے انویسٹ کرنا شروع کر دیا۔ سر کے جو دوسرے پلانز ہیں بزنس کے حساب سے، جیسے کہ لینڈ پراپرٹی کا بزنس ہے، اور بھی اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں کافی ویڈیوز کے ہم منتظر ہیں۔ میں بہت زیادہ مطمئن ہوں کیونکہ پاکستان کا یہ پہلا ایسا گروپ ہے جس میں اتنا ڈیپلی اور سنسیئرلی سمجھایا جاتا ہے۔ میں شکر گزار ہوں سر کا، اور میں امید رکھتا ہوں کہ آگے بھی سر ایسے ہی ہمیں گائیڈ کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔